अस्सलाम वालेकुम। रिकॉर्डिंग नंबर 28 सिविक्स सबक नंबर 13 राय आमा और सियासी जमातें। मुख्तसर सवालात व जवाबात। सवाल नंबर 1, राय से क्या मुराद है? जवाब। हेडिंग आएगी राय आमा का मफहूम और तारीफ। राय आमा से मुराद अवाम के मुत्तफ़िका राय नहीं है, बल्कि राय आमा से मुराद अवाम की अक्सरियत की वो राय है जिसका ताल्लुक आम शहरियों की फलाह बहबूद से होता है। पैराग्राफ चेंज। लॉर्ड ब्राइस के मुताबिक इन्वर्टेड कॉमा ओपन राय आमा अवाम के इन ख्यालात और तसव्वुरात का मजमुआ है जो कौमी मसाइल से मुताल्लिक हो। नेज़ राय आमा अमूमी और मुश्तरका मसाइल के बारे में अफराद की ऐसी राय है जिसका ताल्लुक आम लोगों की बहबूद से हो। कौमा एक इज्तिमाई राय में हर किस्म के ख्यालात और अकायद और तसव्वुरात शामिल होते हैं। कौमा शुरू में ये राय गैर वाज़े और मुबहम होती है, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ ज़्यादा वाज़े होती चली जाती है। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। पैराग्राफ चेंज। R.J. गैटल का ख्याल है कि इन्वर्टेड कॉमा ओपन जिस चीज़ को हम राय आमा कहते हैं वो अक्सर ना तो राय होती है और ना आमा। दर हकीकत ये अवामी मसाइल के बारे में एक महदूद तबके व चंद रहनुमाओं के ख्यालात होते हैं जिन्हें दूसरे अफराद अंधाधुन कबूल कर लेते हैं। पैराग्राफ चेंज। किम्बल यंग कहता है इन्वर्टेड कॉमा ओपन राय आमा किसी मखसूस वक्त पर आवाम की राय पर मुश्तमिल होती है। सवाल नंबर 2, राय आमा की खुसूसियात तहरीर करें। हेडिंग आएगी राय आमा की खुसूसियात। पॉइंट नंबर 1, मौसर अक्सरियत की राय राय आमा कहलाती है। पॉइंट नंबर 2, राय आमा हमेशा कतई और गैर मुबहम होती है। पॉइंट नंबर 3, राय आमा की पेश नज़र मुफाद आमा होता है। पॉइंट नंबर 4, राय आमा माकूल दलाइल पर मुबनी होती है, मखसूस अकायद या तासुबात इसकी बुनियाद नहीं होते। पॉइंट नंबर 5, राय आमा की तश्कील के लिए ज़रूरी है कि लोगों को तहरीर व तकरीर की आज़ादी हो। पॉइंट नंबर 6, राय आमा की तश्कील दियानतदारी और नेक नियति के साथ अमल में लाई जाती है। पॉइंट नंबर 7, राय आमा के कुछ हामी शिद्दत और जज्बात से मगलूब होते हैं। सवाल नंबर 3, राय आमा की तश्कील के अहम ज़राए कौन से हैं? हेडिंग आएगी राय आमा की तश्कील देने वाले तबकात। लॉर्ड प्राइस का ख्याल है कि राय आमा की तश्कील में मंदरजा झेल 3 तबकात अहम किरदार अदा करते हैं। हेडिंग नंबर 1, मुफक्किरीन और कायदीन, जिसे इंग्लिश में कहेंगे थिंकर्स एंड लीडर्स। मुफक्किरीन और कायदीन रियासत के हालात और मसाइल से खासे वाकिफ़ होते हैं। इनमें फ़ितरी तौर पर आवाम की रहनुमाई करने की खुसूसी सलाहियत पाई जाती है। रियासत में बेशक इनकी तादाद खासी कम होती है, लेकिन इनमें तकरीर व तहरीर के ज़रिए आवाम को अपना हम ख्याल बनाने के बेपनाह सलाहियत पाई जाती है। कौमा ये अहल फ़िक्र लोग जब राय आमा हमवार करने का आगाज़ करते हैं तो इस वक्त राय आमा में किसी तंजीम का वजूद ज़रूरी नहीं होता, बल्कि जितने मुँह इतनी बातें के मज़दाक पर हर एक मुफक्किर अपनी अपनी राय का इजहार करता है। इसके बाद लोगों की एक खासी तादाद इनके ख़यालात और नज़रियात की तायद और हिमायत करने लगती है। पॉइंट नंबर 2, मुबस्सिर या तबसरा निगार, जिसे इंग्लिश में कहेंगे इंटेलिजेंटिसिया। ये तबका अहल फ़िक्र और कायदीन के एक कारकर्दगी पर तबसरा करता है और इनके मुनासिब तशहीर देता है। ये तबका सियासत में काफ़ी दिलचस्पी लेता है। अखबारात, रिसाले, रेडियो, टेलीविज़न और सियासी प्लेटफॉर्म की तकारीर और नज़रियात का तज्ज़िया करके अपनी राय का इजहार करता है। यही वजह है कि ये तबका भी लोगों को मुतासिर करने में अहम किरदार अदा करता है। हेडिंग नंबर 3, आवाम, जिसे इंग्लिश में कहेंगे मासेस। राय आमा तश्कील देने वाला तीसरा तबका आवाम खुद हैं, जो ऊपर वाले दोनों तबकों की राय से मुतासिर होते हैं और एक राय कायम कर लेते हैं, और ये अक्सरियती तबका ही इन्वर्टेड कॉमा ओपन राय आमा इन्वर्टेड कॉमा क्लोज है। ये राय आमा मुल्की सियासत और मामलात में अहम किरदार अदा करती है। तालीम की कमी और सियासी शऊर से आरी होने की वजह से इस तबके को निहायत आसानी से गुमराह किया जा सकता है। इस तबके में अंधी तकलीद और बेसोचे समझे हिमायत करने के ख़तरनाक जरासीम पाए जाते हैं। इस तबके में तश्कील पाए जाने वाली राय आमा हुकूमत की तब्दीली तो एक तरफ बाज़ औक़ात मुल्की सालमियत को भी नुकसान पहुँचा देती है। इसे मुल्क दुश्मन अनासिर की साजिशों का इल्म नहीं होता और खोखले नारों के पीछे लग जाते हैं। 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी इसकी एक ज़िंदा मिसाल है।
اسی رائے عامہ کی بدولت ہی پاکستان اسرائیل سے سفارتی تعلقات قائم نہیں کر سکتا۔ سوال نمبر 4، سیاسی جماعتوں کی 4 اہم اقسام کون سی ہیں؟ ہیڈنگ آئے گی سیاسی جماعتوں کی تقسیم۔ جمہوری ریاستوں میں سیاسی جماعتوں کو ان کے اغراض و مقاصد اور بنیادی فلسفے کے لحاظ سے 4 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 1، رجعت پسند جماعتیں۔ رجعت پسند جماعتیں جدیدیت کے خلاف ہوتی ہیں اور ملک کو گزشتہ زمانے کی عظمت کی طرف لے جانا چاہتی ہیں، مثلاً پاکستان میں جماعت اسلامی، بھارت میں ہندو مہاسبھا اور جرمنی میں نازی پارٹی وغیرہ۔ ہیڈنگ نمبر 2، قدامت پسند جماعتیں۔ قدامت پسند جماعتیں ملک میں رائج نظام کو برقرار رکھنا چاہتی ہیں۔ پاکستان میں مسلم لیگ، ہندوستان میں کانگریس، برطانیہ میں کنزرویٹو پارٹی اور امریکہ میں ریپبلکن اور ڈیموکریٹ پارٹیاں قدامت پسند پالیسیوں کی مظہر ہیں۔ ہیڈنگ نمبر 3، ترقی پسند جماعتیں۔ ترقی پسند جماعتیں دستوری طور پر اصلاح اور آزاد خیالی کی حامی ہوتی ہیں، بالفاظ دیگر ارتقاء کے لیے تبدیلی اور ترقی چاہتی ہیں۔ انہیں لبرل جماعتیں بھی کہا جاتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 4، انقلابی جماعتیں۔ انقلابی جماعتیں ملک میں قائم اداروں کو یکسر بدل دینا چاہتی ہیں۔ وہ ملک میں نیا سیاسی اور اقتصادی نظام لانا چاہتی ہیں۔ اشتراکی جماعتیں وغیرہ اس کی اہم مثال ہے۔ ان جماعتوں کو انگریزی زبان میں ریولیوشنری پارٹیز بھی کہا جاتا ہے۔ ہیڈنگ آئے گی دائیں اور بائیں بازوؤں کی جماعتیں، رائٹسٹ اینڈ لیفٹسٹ پارٹیز۔ انقلاب فرانس 1789 کے بعد سے رجعت پسند اور قدامت پسند جماعتوں کے لیے دائیں بازو کی جماعتیں اور آزاد خیالی اور انقلابی جماعتوں کے لیے بائیں بازو کی جماعتوں کی اصطلاح استعمال ہوتی ہے۔ اس اصطلاح کا کوئی علمی پس منظر نہیں ہے، بلکہ انقلاب فرانس کے وقت عمومی مقننہ کے دائیں جانب قدامت پسند، بائیں جانب ترقی پسند اور درمیان میں اعتدال پسند (بریکٹ میں لکھا جائے گا ماڈریٹ) اراکین بیٹھتے تھے۔ یہاں آپ کے مختصر سوالات و جوابات ختم ہوئے۔ تفصیلی سوالات و جوابات۔ سوال نمبر 1، جدید ریاست میں سیاسی جماعتوں کا کردار تحریر کریں۔ جواب۔ ہیڈنگ آئے گی سیاسی جماعتوں کی اہمیت و فرائض یا جمہوریت میں سیاسی جماعتوں کا کردار۔ جمہوریت کی بقا اور بہتری کے لیے سیاسی جماعتوں کا وجود لازمی ہے۔ سیاسی جماعتوں کے بغیر جمہوریت کا فروغ ممکن نہیں۔ یہ بات اپنی جگہ ہے کہ جب جدید جمہوریت کا آغاز ہو رہا تھا تو کئی اہل قلم اور مدبرین نے سیاسی جماعتوں کی نشوونما کی مخالفت کی، لیکن گزشتہ 2 سال کے تجربے نے ثابت کر دیا کہ نمائندہ جمہوریت سیاسی جماعتوں کے بغیر چل ہی نہیں سکتی۔ عقلاً تو یہ بات مناسب معلوم ہوتی ہے کہ عوام اور حکومت یعنی ووٹروں اور نمائندوں کا براہ راست تعلق ہونا چاہیے، لیکن عملاً اب ایسا ممکن نہیں۔ سیاسی جماعتیں ہی نمائندوں میں تنظیم، جوابدہی اور ذمہ داری کا احساس پیدا کرتی ہیں، اور یہ رائے عامہ کا اظہار کا بہترین ذریعہ ہے۔ پیراگراف چینج۔ جمہوریت کا ایک ایسا طرز حکومت ہے جس میں تنقید کی ضرورت ہر وقت موجود رہتی ہے۔ اگر یہ تنقید کا سلسلہ ختم ہو جائے تو اس میں مطلق العنانیت کے خطرات بڑھ جائیں گے۔ حزب اختلاف کا وجود بھی سیاسی پارٹیوں کا مرہون منت ہے۔ میک آئیور کا کہنا ہے کہ سیاسی جماعتوں کے بغیر اصول اور منشور کا باقاعدہ بیان ممکن نہیں، پالیسی کا بالترتیب ارتقا نہیں ہوگا، آئینی طریقے سے پارلیمانی انتخابات منعقد نہ ہو سکیں گے اور نہ تو وہ تسلیم شدہ ادارے ہوں گے جن سے پارٹی سیاسی اقتدار حاصل کر سکے۔ پیراگراف چینج۔ اگر سیاسی جماعتوں کا نظام ختم ہو جائے تو پرانے زمانے کی طرح دوبارہ جتھے بندیاں اور چھوٹے چھوٹے گروہ ہوں گے جو عوام کی نظروں سے پرے لوٹ کھسوٹ میں مصروف رہیں گے۔ سیاسی جماعتیں ہی عوام کی حاکمیت کو قانونی حاکمیت کا درجہ دیتی ہیں اور عوام کا راج ممکن ہوتا ہے۔